अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। पहलगाम अटैक के बाद हम ये देख रहे हैं कि भारत की जानब से मुश्तिल इश्तियाल अंगेज़ बयानात सामने आ रहे हैं। बहुत सारे मामलात के ऊपर जो मनफी प्रोपेगेंडा जारी था वो बेनकाब होता दिखाई दे रहा है। ख़ुद भारतीय लोग सवाल उठाते दिखाई दे रहे हैं कि सिक्योरिटी के मामलात किस तरह नाकिस रहे, कि किस तरह ये अटैक हो गया, और बहुत सारे और भी मज़ीद सवाल उठाए जा रहे हैं। जबकि इसका भोंडा अंदाज के अंदर जो सिलसिला है उसका जो सामने आया कि जी सिंध तास मुआहदे के ऊपर जो है मुअत्तली की बात की गई, और साथ साथ दीगर मामलात के ऊपर जो है वो इस वक्त एक बहस जारी है। इसके रद्द अमल में पाकिस्तान में भी मुख्तलिफ मकामात पर, बिलखुसूस अगर हम कराची की बात करें तो मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाजी रैलियाँ निकाली गई, एहतजाजी मुजाहरे जो है वो रिकॉर्ड करवाए गए। मोदी सरकार के ख़िलाफ़ नारेबाजी करते हमें मुजाहिरीन दिखाई दिए और आलमी क़ुव्वतों से ये मुतालबा करते दिखाई दिए कि आलमी कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी करता भारत से कौन सवाल करेगा। इसके ऊपर कार्रवाई जो है वो कब अमल में लाई जाएगी। और ना सिर्फ ये कि इस वक्त जो सिलसिला है, जो इस वक्त कौम का जो मामला है वो शदीद गम गुस्से की सूरत हाल के अंदर दिखाई देता है पाकिस्तान भर से, और साथ साथ वो हर शख्स जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखता है वो दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हो, इस हवाले से अपने रद्द-ए-अमल सोशल मीडिया पे भी देता दिखाई दे रहा है। अब हम ये देख रहे हैं कि ना सिर्फ ये कि मुख्तलिफ ग्रुप्स, ताजिर बिरादरी वो सरापा एहतजाज हैं इन तमाम मामलात के ऊपर, बल्कि साथ साथ जो मुल्क भर की तमाम सियासी जमातें हैं उन्होंने भी मुजाहरे निकालने के हवाले से जो हैं वो ऐलानात कर दिए हैं। एक जज्बा देखा जा रहा है, पाक फ़ौज के हक़ में नारेबाजी की जा रही है और इस बात का इज़हार किया जा रहा है कि पूरी कौम इस मामले के बाद जो है वो एक होती दिखाई दे रही है। इसके ऊपर हम बात करेंगे। चेयरमैन हैं तकरीम शुहदा पाकिस्तान फाउंडेशन पाकिस्तान, चौधरी मज़हर इकबाल साहब से, उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। चौधरी साहब, आपने भी एहतजाज किया और हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ मकामात पर कराची के अंदर जो है वो एहतजाज किए जा रहे हैं भारत के ख़िलाफ़, और पाक फ़ौज के साथ इज़हार यकजहती की जा रही है। थोड़ा सा पस मंज़र बताइएगा और साथ साथ इस वक्त जज्बे किस तरह देख रहे हैं आप? जी अली रज़ा, शुक्रिया बहुत बहुत। वो एक मिसाल मशहूर है, कहते हैं कुत्ते को घी हजम नहीं होता। हाँ, तो इसी तरह ये जो है, ये जो दरअसल चंद दिन पहले जो ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन में हमारे आर्मी चीफ ने एक वलवला अंगेज खिताब किया था कि जिसमें उन्होंने कश्मीर को पाकिस्तान की शहरत करार दिया था और गजा में मुसलमानों के खिलाफ जो बर्बरियत हो रही है उस पर भरपूर आवाज उठाई थी, तो वो पाकिस्तान के दुश्मनों को हजम नहीं हुई और उन्होंने अपने बगल बच्चा जो है ना, वो ये पूरे जो पाकिस्तान के दुश्मन है, जो इसराइल और ये सारे, उनका जो बगल बच्चा है, सबको पता है, मोदी कसाई जो है, उसने ये ड्रामा करवाया। चौधरी मज़हर इकबाल साहब, उसने ये ड्रामा करवाया और मासूम इंसानों का कत्ल आम करवा कर मोदी ये समझता है कि वो पाकिस्तान में कुछ फितनों को पाल कर, कुछ छोटे मोटे फितने जैसे बलोचिस्तान और इधर उधर इनको फितनों को पाल कर वो पाकिस्तान की तरफ फिर मैली आंख से देख लेगा। तो ऐसा नहीं हो सकता अली रजा, ये पूरी पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है। इंशाल्लाह ये सारी इस पॉइंट पर इकट्ठे हैं और पाकिस्तान की फौज के साथ शाना बशाना है। हमने कोई चूड़ियां नहीं पहनी हुई हैं, पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है और इंशाल्लाह हम हर सूरत में इनको मुंह तोड़ जवाब देंगे, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे और पाकिस्तानी अफवाज जो है वो हर जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। चौधरी मज़हर इकबाल साहब, एक और भी सवाल उठ रहा है कि जनाब खुद भारतीय शहरी जो हैं वो सवाल कर रहे हैं मोदी सरकार से कि कौन से निकम्मे आपने लोग बिठा रखे हैं जिनको पता ही नहीं चलता और हमले हो जाते हैं, और एक बहुत बड़ा सवाल खुद उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर भी उठाया जा रहा है। इस हवाले से आप क्या मौक़िफ़ देना पसंद करेंगे? जी मैं ये देखो, दुनिया जानती है कि मोदी ने आज तक, मतलब सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में, कनाडा में आप देख लें, बरतानिया में आप देख लें, इन्होंने जिस तरह से दहशतगर्दी के वाकयात किए हैं, जो सिखों के खिलाफ इन्होंने जिस तरह से उनके लीडरों को चुन चुन कर इन्होंने मुख्तलिफ जगहों पर घात लगाकर मारा है, तो ये पूरी दुनिया जानती है इनके इस चेहरे को। और पूरे इंडिया में जिस तरह से अकलियतें, जो दूसरे मज़ाहिब के लोग जिस तरह से तंग हैं और उनके खिलाफ जिस तरह से महाज कायम किए गए हैं, उसको सारी दुनिया जानती है।
اور انشاءاللہ اس کا یہ مکروہ چہرہ پوری دنیا کے سامنے اب بے نقاب ہو چکا ہے۔ چودھری مظہر اقبال صاحب، ایک اور بھی سوال ہے، یقینی طور پہ اس حوالے سے بھی بڑا سراپا احتجاج دکھائی دے رہے ہیں، اور یہ مطالبہ بھی سامنے آ رہا ہے عالمی قوتوں سے کہ جناب جو عالمی سطح پر معاہدے کیے گئے ہیں، سنتاس معاہدہ ہو اور دیگر، تو اس کے حوالے سے یہ جو خلاف ورزیاں بھارت کر رہا ہے اس کو کس طرح دیکھا جائے گا، اور ساتھ ساتھ کس طرح عالمی سطح پر جو ہے وہ پریشر بنایا جائے گا، اس حوالے سے کیا پالیسیز اس وقت آپ کے انفارمیشن میں ہے کہ کس طرح بنائی جا رہی ہیں، اور عالمی سطح پر کس طرح اس کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جا سکتا ہے؟ ابھی دیکھیں، یہ ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ اس طرح کے جو عالمی سطح کے جو معاہدے ہیں، جس طرح سے یہ دریاؤں کو روکنے کی گیدڑ بکیاں دے رہے ہیں، تو یہ اس کی پرانا وتیرہ ہے، پرانی عادت ہے اس کی، یہ کر نہیں سکتا ایسا۔ پوری دنیا جانتی ہے، آپ نے ایک اس طرح کے جو بائیلیٹرل ایگریمنٹس کیے ہوئے ہیں، اس کی آپ اگر خلاف ورزی کر کے تو پھر کہاں کس کو منہ دکھائیں گے آپ؟ دنیا کے سامنے کیسے منہ دکھائیں گے؟ اور یہ اس طرح کی جاریت اگر کرے گا تو یہ اس کا پھر نتیجہ بھگتے گا انشاءاللہ۔ یہ ہم چوڑیاں پہن کے نہیں بیٹھے ہوئے، ہم انشاءاللہ ایک ایٹمی طاقت ہیں، لیکن ہم ایک پرامن ایٹمی طاقت ہیں، لیکن ہم نے یہ ساری چیزیں، یہ جو سارے وہ دنیا کے بہترین میزائل سسٹم ہمارے پاس ہیں، تو ہم نے یہ سارے کوئی پٹاخے پھوڑنے کے لیے نہیں بنائے ہوئے۔ یہ انشاءاللہ ہماری افواج جو ہے اس کے لیے تیار ہیں، اور بالکل دیکھ لیں بے باک انداز میں چودھری ہمارے مظہر سپہ صاحب، کچھ سالار بیانات نے، بھی آ رہے تھے، ہمارے ہم سوشل میڈیا پہ نائب دیکھ رہے وزیر تھے، کچھ اعظم نے، ریٹائرڈ ہمارے فوجی ہیں جتنی بھارتی۔ پارٹیز ان کے ہیڈ ہیں، انہوں نے بالکل یہ اعلان کیا ہے کہ بھائی ہم انشاءاللہ اس جاریت کا منہ توڑ جواب دیں گے انشاءاللہ۔ چودھری مظہر اقبال صاحب، اس حوالے سے بھی بتا دیے گا کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ کچھ ریٹائرڈ بھارتی فوجی ہیں اور وہ بڑا اگریسو ہو کر بیانات دیتے دکھائی دے رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں مودی سرکار کو کیا کرنا چاہیے، اس طرح اٹیک کرنا چاہیے، اس طرح اٹیک کرنا چاہیے۔ ماضی ابھی زیادہ دور نہیں گیا، ابھی لوگ ابھینندن کو نہیں بھولے ہیں جس کو چائے پلا کر جو ہے وہ بھیجا گیا تھا۔ اس بار اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو کس طرح نپٹا جائے گا؟ دیکھیں جی، یہ چلے ہوئے کارتوس ہیں، ان کے بارے میں آپ سب لوگ، ساری دنیا جانتی ہے، یہ جو چلے ہوئے کارتوس، اس کو جو جس طرح کے یہ مشورے دے رہی ہیں یا کچھ کر رہی ہیں، یا اس طرح کے کچھ ہمارے یہاں بھی سوشل میڈیا پہ کچھ اس طرح کے بڑے شرم کے ساتھ کہنا چاہیے کہ چند اس طرح کے لوگ ہیں جو خوشیوں کے شادیانے بجا رہے ہیں، جو جن کو شرم نہیں آتی، اور یہ جو اس طرح کے ریٹائرڈ فوجی ہیں، اور یہ کبھی بھی یہ اس طرح کے جو مشورے دیتے رہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ساری دنیا ان کا جو اصل چہرہ ہے اس کو جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے انشاءاللہ افواج پاکستان کے ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے جو ریٹائرڈ فوجی ہیں، انہوں نے بالکل یہ اعلان کر دیا کہ جہاں ان کی ضرورت پڑے گی وہ دوبارہ پاکستان فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں، اور پوری کی پوری عوام تیار ہے اس کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے۔ بہت شکریہ چودھری مظہر اقبال صاحب، چیئرمین تھے تکریم شہدائے فاؤنڈیشن پاکستان کے، اور مختلف فورسز کے حوالے سے جتنے بھی شہداء ہیں ان کے مختلف فورمز پہ ہمیشہ اپنی حمایت کا اعلان کرتے دکھائی دیتے ہیں، حمایت میں مختلف فورمز کے اوپر اپنی آواز بلند کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین، آج شہر کے مختلف مقامات پر اگر ہم بات کریں صدر، ہم بات کریں جوہر موڑ کے قریب، ہم بات کریں شارع فیصل کے قریب، اور ساتھ ساتھ ملیر کے علاقوں میں، صدر کے علاقوں میں، ڈسٹرکٹ سینٹرل کے کچھ علاقے ہیں، وہاں پر مختلف احتجاجی مظاہرے جو ہیں وہ دیکھے گئے ہیں۔ اور بات کیا ہے کہ جی سنتاس معاہدے کی اگر معطلی کے حوالے سے بھارت جو باتیں کر رہا ہے وہ اس کے خلاف جو ہیں وہ چیزیں سامنے آ رہی ہے، مگر اس کے اوپر بہت سارے جو ٹیکنیکل معاملات ہیں اس کو بھی ضروری طور پہ دیکھنا لازم ہوتا ہے، اور اس طرح کی خلاف ورزی عالمی سطح پر اگر ہوتی دکھائی دے رہی ہے تو یقینی طور پر اس کے نتائج بھی جو ہیں وہ بھگتنا پڑ سکتے ہیں بھارت کو۔ اور ساتھ ساتھ اگر ہم لوئر اسٹریم اور ہائی اسٹریم کی بات کریں تو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کا ایک بہت ہی عزیز دوست پاک چین تعلقات دنیا کو پتہ ہے کہ کس طرح کے ہیں، اور اس کے اپر اسٹریم پہ جو ہے وہ چین ہے، اور چین اگر پانی روک دے گا اور اسی طرح کے معاملات سامنے ہوگا تو پھر بہت سارے سوال پہلے بھی اٹھتے آئے ہیں اور اس بار بھی یقینی طور پہ اٹھتے دکھائی دیں گے۔ ہم اس کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بالخصوص کراچی شہر کے اندر گلستان جوہر موڑ پہ بھی جو ہے مختلف قسم کے احتجاجی جو ہیں وہ مظاہرین باہر نکلے، سڑکوں پر آئے، پاکستان کا پرچم تھامے ہوئے تھے، اور ساتھ ساتھ مودی سرکار کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ پوری قوم ایک یکجہتی کا مظاہرہ کر رہی ہے، پاک فوج کے ساتھ کھڑی دکھائی دیتی ہے۔
समाजी रहनुमा हैं कैसर महमूद साहब, उन्होंने भी हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। कैसर साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। यकीनी तौर पे पूरी सूरत हाल से आप भी वाकिफ़ होंगे, और अब कराची के अंदर बिलखुसूस हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ मुजाहरे जो हैं वो किए जा रहे हैं, और साथ साथ कल मुख्तलिफ सियासी जमातें भी सड़कों पर दिखाई देंगी। एक तरफ फ़लस्तीन और दूसरी तरफ भारत का मकरू चेहरा जो है हम ये देख रहे हैं कि फ़लस्तीन में होने वाले इजरायली जो मज़ालिम हैं उसके ऊपर भी आवाज़ बुलंद हो रही है, और साथ साथ पाकिस्तान के अंदर जो कश्मीर में होने वाला मनफी भारत का प्रोपेगेंडा है वो भी बेनकाब होता दिखाई दे रहा है। क्या कहना चाहेंगे, और मुजाहरे क्या मज़ीद बढ़ते दिखाई देंगे, क्या मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं, क्या इस वक्त जज्बा है लोगों के जहनों में, क्या सवाल उठ रहे हैं? जी कैसा साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही है आपकी। कैसर महमूद साहब से हम कोशिश कर रहे हैं कि आवाज़ का मसला हो रहा है। कैसर महमूद साहब, ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि एक बार फिर हम ये देख रहे हैं कि कराची की सड़कों के ऊपर मुजाहरे किए जा रहे हैं, लोग पाक फ़ौज के हक़ में नारेबाजी कर रहे हैं, और साथ साथ भारत का जो मनफी प्रोपेगेंडा बेनकाब हो रहा है उसके ऊपर भी एहतजाजी मुजाहरे करते दिखाई दे रहे हैं। जिस आलमी सतह के 37 मुआहिदों की खिलाफ वर्जी और मअतली करते दिखाई दे रही है भारत की जानिब से, उसके ऊपर अभी नोटिस आलमी सतह और आलमी कुव्वतों से लेने के मुतालबात सामने आ रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से, और क्या सिचुएशन देख रहे हैं कि मुस्तकबिल करीब में बनेगी? अली रज़ा, सबसे पहले तो ये मैं आपको बताता चलूं कि पाक फौज की हक में जो नारे आप कह रहे हैं कि लगना शुरू हो गए, तो ये पाकिस्तानी कौम अच्छी तरीके से जानती है कि जिस वक्त भी पाकिस्तान को जिस जगह पर जरूरत पड़ती है, चाहे वो सैलाब ज़दगान के लिए हो या किसी और मामलात के लिए हो, तो सबसे पहले पाक फौज ही होती है जो सबसे आगे आगे होती है। तो पाक फौज, हम तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह पाक ने हमें एक ऐसी फौज, एक ऐसा अतिया दिया हुआ है, वरना हमारा हाल जो है ना बैरूत जैसा बन जाता। और ये आपको पता है, हमारी सरहदों से मुल्क जो ममालिक हमारे हैं वो हमारे दुश्मन हैं, वो तो चाहते हैं कि ये खित्ता जो है ना किसी तरीके से ये हिंदुस्तान ही कहलाए। मतलब उनकी तो ये राय है कि वो पाकिस्तान तस्लीम ही नहीं करते। तो ये पाक फौज तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए एक ऐसा बेहतरीन एक जरिया बनाया हुआ है कि आज लोगों को पता चल रहा है, जब इंडिया ने पानी बंद किया है तो आज लोगों को फिर पाक फौज याद आ रही है। उनको पता है ना कि आखिर में इस मसले का हल जो है वो सिर्फ और सिर्फ फौजी हल ही एक निकलेगा। जब यहाँ से भी लोगों को पता है कि लोग भी पाक फौज के साथ अल्हम्दुलिल्लाह खड़े में, लोगों को ने वो सियालकोट का वाकया आपको याद होगा जिस वक्त इंडिया की फौज घुस आई थी और लोग अपने खुद मदद आपके तहत टैंकों के नीचे जाके लेट गए थे। हम आज भी बिल्कुल पाक फौज के शाना बशाना है, और हम रोडों पे निकलेंगे भी, और हम पाक फौज के हक में नारे भी लगाएंगे, और इंशाअल्लाह ताला दुनिया देखेगी कि खित्ता जो है इंशाअल्लाह ताला ये क़यामत तक कायम रहेगा, पाकिस्तान जिसका नाम है। कैसर महमूद साहब बजा फरमा रहे हैं, यकीनी तौर पे हम जज्बे देख रहे हैं पूरी कौम के, मगर साथ साथ ये भी बताइएगा कि सिंध तास मुआहिदा किस तरह इम्पैक्ट डाल सकता है पाकिस्तान के अंदर, और आलमी कुव्वतों को किस तरह मैनेज किया जा सकता है, किस तरह दबाव जो है वो डाला जाएगा? क्या सिर्फ मुजाहरे तक महदूद होंगे मामलात, या आलमी सतह पर डिप्लोमेटिक रिलेशंस को भी जो है वो इस्तेमाल करते हुए दीगर जो ममालिक हैं उनसे राब्ते बढ़ाकर इस हवाले से मामलात किए जा सकते हैं? इस हवाले से आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है, हम चाहेंगे हमारे नाज़रीन तक जो है वो पहुँच सके। देखिए, हिंदुस्तान का शुरू से एक वतीरा आ रहा है, जब भी पाकिस्तान स्टेबल होना शुरू होता है, जब भी पाकिस्तान के दुनिया भर से मुआहदे शुरू होते हैं या सऊदी अरब से किसी ऐसे उसके ऊपर पैक्ट बनना शुरू होता है, तो इंडिया इस किस्म के हरबे इस्तेमाल करता है कि जिससे जो है ना एक कंट्रोवर्शियल एक इशू पैदा हो जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम इस सब्जेक्ट पे भी इंशाअल्लाह ताला नारेबाजियां नहीं करेंगे, बल्कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो पाक फौज के शाना बशाना खड़े होंगे और हिंदुस्तान कुछ भी करता रहे, लेकिन इससे हमारे किसी भी मामलात पे कोई ऐसा असर नहीं पड़ेगा। कैसर महमूद साहब, इस वक्त आप भारतीय मीडिया का किस तरह का किरदार देख रहे हैं? हम चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन भी आगाह हो सकें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मामलात सामने आ रहे हैं कि वही झूठा प्रोपेगेंडा, वही तमाम जो हैं वो आधा सच बताकर लोगों को ख़बर की जगह अफवाह देने का काम जो है वो करता दिखाई दे रहा है। दलील के बजाय शोर ज़्यादा मीडिया, भारतीय मीडिया के जो एंकर्स हैं वो करते दिखाई दे रहे हैं। इन तमाम सिचुएशन से किस तरह इम्पैक्ट पड़ सकता है समाजी तौर पे और आलमी सतह पर, क्योंकि भारत की
جو چیخیں ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں ان کے اینکرز کے شور مچا کر زیادہ شاید ہم اپنے معاملات کو تشہیر جو ہے اپنی چیزوں کو وہ کر سکتے ہیں. کیا وہ کامیاب ہو سکیں گے اس طرح شور شرابہ کر کے؟ علی رضا میں ایک بات بتا دوں, یہ جو انڈیا کا جو میڈیا ہے, بھارت کا جو میڈیا ہے, وہ جھوٹ کا ایک پرندہ ہے, اور یہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ اگر یہاں کوئی پرندہ بھی اڑ کے چلا جاتا ہے تو وہ بھی اس کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں کہ یہ ISI نے یہ پرندہ بھیجا ہے, اور وہ اس کو اتنا اس بات کا ایشو اٹھاتے ہیں کہ وہ دنیا میں بعد میں ان کی جگ ہسائی ہوتی ہے, اور وہ اس قسم کی باتیں جو ہے نا کر کے بعد میں شرمندہ ہوتے ہیں. تو اب دوسری طرف اگر آپ آ جائیں تو یہ پاکستانی ہمارا جو میڈیا ہے یہ حقیقت میں ایک آزاد میڈیا ہے. اس میں سب سے بڑی بات میں آپ کے اوپر رکھ کے کہہ دیتا ہوں, آپ کراچی کی جس طرح آواز اٹھاتے ہیں, جس طرح آپ کراچی کے لیے بولتے ہیں, تو کیا کبھی آپ کو اس قسم کی کوئی کال آئی ہے کہ آپ اپنی مرضی سے پروگرام نہ کر سکیں؟ لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آپ ہر قسم کے ایشو پہ آواز اٹھاتے ہیں. انڈیا کا جو میڈیا ہے وہ ایک پروپیگنڈے پہ کام کرتا ہے, ان کو جو انسٹرکشن ملتی ہیں وہ اس پہ ہی بات کرتے ہیں. تو لہٰذا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, دنیا اس چیز کو سمجھ چکی ہے کہ انڈیا کا میڈیا کیا کام کرتا ہے. ان کو صرف ایک پاکستان لفظ جو ہے نا وہ بھاتا نہیں ہے, ان کو یہ برداشت نہیں ہوتا کہ یہ پاکستان لفظ جو ہے یہ کیوں جو ہے دنیا میں گردش کر رہا ہے. تو اس وجہ سے وہ پروپیگنڈا کرتے رہیں, دنیا سمجھتی ہے اس بات کو یہ جھوٹ کا ایک پرندہ ہے. ٹھیک, بہت شکریہ. کیسر محمود صاحب سماجی کارکن تھے اور اپنا موقف پیش کر رہے تھے. ناظرین, شہر کے مختلف مقامات پر احتجاجی مظاہرے جو ہیں وہ جاری ہیں, اور پروگرام کے دوسرے اگلے سیگمنٹ میں بتاؤں گا کہ جماعت اسلامی نے بھی ملک گیر نہ صرف احتجاج کی کال دے رکھی ہے اسی اسرائیل مظالم اور یہ بھارتی پروپیگنڈا کے خلاف, بلکہ دنیا بھر میں کال دی ہے کہ جہاں جہاں پاکستانی بستے ہیں وہ اس مظالم کے خلاف جو ہیں اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. کیا پلان کیا جا رہا ہے جماعت اسلامی کی جانب سے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے, مگر وقت ہوا ایک بریک کا. بریک پہ جا رہے ہیں.